नवाबजादा इफ्तिखार अहमद खान जिंदाबाद। नवाबजादा इफ्तिखार अहमद खान जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ा नीचे बैठ जाएं सामने से। मोहतरम जनाब नवाबजादा इसरार अहमद खान साहब, जनाब सैयद जमील बुखारी साहब, जनाब मलिक आबिद भाबा साहब, जाम सलीम साहब, हमारे एक्सियन ऑपरेशन फुरकान साहब, एक्सियन खुर्शीद साहब, हमारे RRE से और जो प्रोजेक्ट के SDO हैं, तमाम को मैं यहाँ पर खुश आमदीद कहता हूँ। और आप तमाम भाइयों का मैं मशकूर हूँ कि आपने आज इस तकरीब में शिरकत की है। आपके इल्म में है कि ये फीडर जहाँ ये अपना हमारा जो ग्रिड है जहाँ हम आज बैठे हैं, ये दरियाए चनाब से स्टार्ट होता है और दरियाए सिंध तक जाता है। इतना लंबा ग्रिड जो है, ना उस एंड पे बिजली पूरी होती है ना इस एंड पे बिजली पूरी होती है। तो इसके लिए ज़रूरी था कि हम कुछ मज़ीद इसमें ऐसी चीज़ें करते कि हमारे लोगों को बिजली का जो उनके बहरान है वो उसको हम कंट्रोल कर सकते और ये मसला हमारा हल होता। मैं मशकूर हूँ अपने SC साहब का, एक्शन साहब का और वापडा के RRE के हमारे एक्शन साहब का कि हमने जब बैठ के इसे प्रोग्राम किया फ़ाइनल, तो उसमें एक तो हमने ये किया कि हम शाह जमाल के लिए अलहदा ग्रिड स्टेशन करें ताकि वो एरिया जो है वो अपनी ज़रूरियात वहीं पर पूरा करे, और इस एरिया का जो है ये बिजली सरप्लस होगी। साथ ये जो शहर के अंदर जिस तरह एक्शन साहब ने बताया कि लाइनें घरों के ऊपर से जा रही थी, इन्हें हाई वोल्टेज को हम बाहर से निकालें और अंदर LT पोल्स लेकर आएँ और सारा ये करें। तो ये पूरा एक प्लान के तहत सारा बना। फिर इसका था जब ये सब चीज़ फाइनल हुई तो इसका फंडिंग का मसला था। 4 साल हम कोशिश करते रहे, हमें फ़ंड नहीं मिल रहे थे, मगर अल्लाह ने करम किया कि अल्लाह ने आपकी भी सुनी, इलाके की सुनी कि तब्दीली आई और इस साल हमें जाके फ़ंड्स मिले। और हमने पहला स्टेप ये लिया कि यहाँ पर ये हमने आज बिस्मिल्लाह की है, पहला पोल खड़ा किया है। 380 के करीब पोल्स हैं जो लगने हैं, और यहाँ पर ये हमारे 2 ग्रिड अपना जो फीडर्स हैं, यहाँ पर ये काम इंशाल्लाह शुरू करेंगे और विद इन 60 डेज़ जिस तरह SDO साहब ने बताया इंशाल्लाह ये काम शुरू होगा। हमारे बहुत से प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं, हमारे पास टाइम थोड़ा है, 10-12 माह है सिर्फ हमारे पास। बहुत से प्रोजेक्ट्स हैं जिनके ऊपर हम काम कर रहे हैं, पाइपलाइन में हैं काफ़ी सारे, और इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि दिन ब दिन हम जो टाइम आगे होगा तो हम मज़ीद प्रोजेक्ट्स जो हैं उनके इफ्तिताह भी करेंगे, उनके ऊपर काम भी होगा, और हमारी कोशिश होगी कि इसी टेन्योर के अंदर हम ये सारे काम मुकम्मल करें। बाकी जहाँ तक मुखालफिन की तरफ से होता है, जिस तरह तो सब कह रहे थे बात करने का, उनका हक़ है। जब जो अपोजिशन में है जिसने मुखालफत करनी है उसे 100 जवाब तराशने हैं कि वो जब कहते हैं कि जी अगर कोई दाव पेच, कोई मुक्का आपको बॉक्सिंग या पहलवानी कुश्ती के बाद याद आए तो वो बेहतर होता है कि अपने मुंह पे बंदा मार लें। अगर उनके पास 15-20 साल थे, कर सकते थे तो ज़रूर करते, हम वेलकम करते। अगर अब उन्हें ये हसरत है, अब रोने और जो सराइकी में कहते हैं पिटन के अलावा कोई भी हाल कोई नहीं। नारा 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 भुट्टो, नारा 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 भुट्टो, और 8 और मज़ीद 10-12 महीने सबर नाल कम गिनन, मैं उन्होंने को अक्सा हौसले और हिम्मत नाल कम गिनन, ई वजह कुछ बै सदमे भी उन्होंने को पहुँचन। असा दुआ करे सूँ कि वो इन सदमे चूँ जानवर थीमन और उन्होंने को अल्लाह शफा देवे, हौसला देवे, हिम्मत देवे। और इंशाअल्लाह ताला ये थोड़े नाल वादा है कि ये आखिर नहीं,
یہ شروع ہے انشاءاللہ تعالی اور یہ ترقی دا سفر یہ ترقی دا سفر ساڈا انشاءاللہ جاری راسی این موقع تو فائدہ چاہتے ہوئے میں دو چار گالی دے کول ہٹ کے بھی کرے ساں کہ این وقت جنہ حالات چوں سارا ملک گزردا پہ دو چیزاں کل تھیاں اللہ نے کرم کیتا ایک تاں جیڑا سپریم کورٹ دی طرفوں جعلی طور تے صادق اور امین ہائی اساں اون کیٹیگری تو ہی باہروں آ گئے اسے اور دوجا فیٹ اپ دے وچ جیڑا گرے لسٹ چاسے اون دے کولی باہروں آ گئے تا اے پاکستانی عوام اور ان دی بڑی کامیابی ہے اللہ نے کرم کیتے کہ اساں سمجھتے ہیں صادق اور امین ہکا ذات آئی اور جیندے ایسا پیروکار ہے بس باقی دنیا ہے تو ایسا لانت بھیجنے ہیں کہیں ہوتے کہ کوئی اگر دعویٰ کریں دے کہ صادق اور امین ہے دوجی میں گال کرے ساں کہ سیلاب دا جڑی صورتحال ہے سارے دو صوبے جڑے ہیں بری طرح متاثر ہیں سارا جنوبی پنجاب بھی متاثر ہے سارا توسے دا علاقہ جام پور فاضل پور راجن پور یہ ساری بیلٹ جڑی ہے متاثر ہے سندھ ساڈا بلوچستان انفراسٹرکچر تقریباً تباہ تھی چکے پلا ختم ہو چکے ہیں اتھاں سڑکاں ختم ہو چکے ہیں ہائی ویز ختم ہیں سرکاری بلڈنگز ختم ہیں سکول ہسپتال نویں سروں سارا کچھ کرنے اور تقریباً 4.5 کروڑ دی آبادی 4.5 کروڑ دی آبادی میں سمجھو کہ دنیا دے 80% جڑے ملک ہیں وہ این آبادی کو چھوٹے ہیں اور جتنا این سمجھو برطانیہ دا رقبہ ہے ٹوٹل رقبہ اتنا رقبہ ساڈا این وقت پانی دے وچ ملک دا اور اون وقت چی اگر کوئی ظالم اور سنگ دل آدمی یہ مطالبہ کرے کہ جی یہ لوگ بھاڑے ونجن میرے کو تو اقتدار دو الیکشن کراؤ تو میں سمجھتا کہ اندے کو بڑا ظلم کوئی نہیں اتنا سنگ دل آدمی کوئی نہیں ہو سکتا کہ سردیاں آندیاں پہن انہاں غریباں کو چھت کوئی نہیں انہاں کو ٹینٹس کوئی نہیں کھاون کو کئی شے کوئی نہیں بال انہاں دے بیماریاں دا شکار تھی دے پہن سینکڑاں لوگ اندے وچ ہلاک تھی چکے ہیں 6 لاکھ عورتاں جڑیاں بالاں کو جنم دیون والیاں ہیں وہ شدیاں سڑکاں اتے ہیں کوئی پرسان حال کوئی نہیں اور اون موقع دے اتے اگر کوئی اتنی بے رحمی اور سنگ دلی دا مظاہرہ کرے تو افسوس تھی دے تا اسا دعا کروں کہ اگر سارے کول بیا ہی نہیں تھی تو اللہ کرے کہ انہاں دیاں مشکلات اللہ دی طرف انہاں کو مشکل آئیے اور انشاءاللہ اللہ انہاں دی مشکل کٹے سی جی حد تھی حکومت دا ہے میاں محمد نواز شریف صاحب شہباز شریف صاحب جڑے سارے وزیر اعظم ہیں وہ ہومن یا وزیر خارجہ جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب پوری دنیا دی توجہ ہی پاسے ڈیوامنٹ کامیاب تھے اور تساں ڈٹھے کہ پچھلی ڈیواراں اقوام متحدہ دا سیکرٹری جنرل بھی آ کے پورے سروے کر گئے باقی ملکان دے جڑے ہیں امبیسڈرز وہ بھی آ کے سروے کر گئے ہیں وزیر خارجہ بھی ملکان دے ہیں ہن UN دے وچ خاص طور تے جڑا اجلاس این دفعہ رکھیا گیا اقوام متحدہ دے وچ وہ بھی مین مقصد پاکستان دا سیلاب بھائی اور تساں دیکھو کہ اتھاں سیکرٹری جنرل UNO نے تھوڑا سفیر بن کے تھوڑے کتے اتھاں انہیں سٹینڈ کیتے وہ تھوڑا ایک قسم دا ترجمان دے طور تے انہیں اتھاں سٹینڈ کیتے یہ وجہ آئی کہ جب امریکن پریزیڈنٹ نے بھی خطاب کیتا تو انہیں بھی سب کو پہلے ذکر پاکستان دے وچ آون والے سیلاب دا کیتا اور باقی ممالک نے بھی اساں پچھلے 4 سالاں دے وچ جتھاں اپنے قریبی دوست چائنا کو ناراض کر بیٹھے آسے سی پیک کو سلو ڈاؤن کر کے برادر اسلامی ملک کو 2-4 وڈے دھوکے دے کے اساں اپنے کو ناراض کر بیٹھے آسے ملیشیا تے ترکی نال پیکٹ کر کے اسلامک بلاک بناون دا جے ویلے انہاں کانفرنس سادگی دی ڈیٹ مقرر تھی گئی دعوت نامے چلے گئے این اون ٹائم اسا بیک آؤٹ کر گئے اسے انہاں نال اسا فراڈ او سارے نال ناراض یورپ پورا سارے نال ناراض تھی چکا آئی امریکہ اور ایک بہت مشکل ٹاسک آئی ایک طرف اکانومی بہ گئی آئی 4 سالاں دے وچ بری حالت آئی دوجی طرفوں عالمی محاذ اساں علیحدہ تھی چکے آسے تنہائی دا شکار آسے تا اللہ دے فضل نال دوہیں محاذاں ہوتے اندرونی محاذ اکانومی تے ایندے ہوتے میاں شہباز شریف صاحب نے ملک کو ڈیفالٹ کڈنے اپنا اہم کردار ادا کیتا اور اے دعویٰ کیتا ویندا پیا اولے لوگ
ਜਿਹੜੇ ਹਨ ਉਹ ਖਿਲਦੇ ਹਨ ਕਿ ਜੀ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਬਰੂਦੀ ਸੁਰੰਗਾ ਲਾ ਕੇ ਆਏ 21 ਕਾਮਯਾਬ थी सन ਇਹ ਜਲਦ ਹੁਣ श्रीलंका बन सी ई मुल्क ची थी सी अल्लाह ने करम किया मुल्क अपनी जाते रवां दवां है और असां उन्हें चु कढ़ आए क्राइसिस चो मुल्क को वाल सारा खारजा महाज जेड़ा असा तढ़ाई का शिकार आसे वो बिलावल भुट्टो साहब ने तमाम मुल्कां नाल दोबारा सफारती ताल्लुकात कायम किए दोबारा उनको ट्रैक उत्ते गिन के पटड़ी उत्ते गिन के आए और अज अल्लाह का फजल ये है कि अज यूरोपी ममालिक चों आवाज़ उठती पई है कि पाकिस्तान जेड़ा स्टैंड गिनदा पे कश्मीर के मसले असा पाकिस्तान की हमायत करें और तुसा डिठा उस जर्मनी के जे वेले बिलावल भुट्टो साहब ने स्पीच की है उनके फौरन बाद जर्मनी की वजीर खारजा ने उठ के तायद की है पाकिस्तान की तो ये इंडिया वास्ते भी बड़ा बड़ा सदमा आई कि 4 साल वो बड़ा खुश आई कि पाकिस्तान बिल्कुल किनारे लगता वेंदे दुनिया तो यार पासों कटीज गए हुण उनके किते परेशानी का बाइस है साड़ी अपनी भरपूर हमायत अपनी कश्मीरी भैणी भरावां किते जेड़ा उन्होंने कतलेआम हिंदुस्तानी फौज करेंदी पई है असां उनकी भी मजम्मत करें और असां इंशाअल्लाह ताला उन्होंने मसला दुनिया के हर फोरम से उठे सूँ अकवाम मुत्तहिदा दे विच भी दुनिया के हर फोरम उत्ते और सारी तमाम इखलाकी और सफारती इमदाद जिहड़ी है वो सारी अपनी कश्मीरी भैणी भरावां दे नाल है और असां इंशाअल्लाह उन्हां दे नाल स्टैंड करे सूँ ते आखिर एक दफ़ा मैं बल थोड़ा तमाम दा शुक्रिया अदा करे सां और ख़ास तौर पर मैं अपनी वापडा की टीम का कि जिन्हों ने शॉर्ट टाइम दे विच इतना ज़बरदस्त काम किए और इंशाअल्लाह जे वेले मुकम्मल थी सी तो अंदाज़ा थी सी कि इन्होंने मेहनत किवें की मैं एक दफ़ा थोड़ा तो वापडा के अफसरान का शुक्रिया अदा करना। अस्सलाम वालेकुम।